अस्सलाम वालेकुम। हिस्ट्री विद अज़हर असलम के साथ एक नए मौजू के साथ हाजिर हैं। आज हम जानेंगे पाकिस्तान के सराय थर के हवाले से। सराय थर, जिसे इंसान दोस्त सहरा भी कहा जाता है। जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नए आने वाली वीडियोस आपको आसानी से मिलती रहें। सूबा सिंध का सराय थर, जहाँ रवायत और सकाफत असल शक्ल में मौजूद हैं। सूबा सिंध का सराय थर, जहाँ रवायत और सकाफत असल शक्ल में मौजूद है। न चोरी का डर, ना ही डकैती का खौफ, ना माहौल की आलूदगी की परेशानी और ना ही अजनबियत का एहसास। यह है पाकिस्तान के सूबा सिंध का सराय थर, जहाँ सकाफत, रवायत और इक़दार आज भी अपनी असल शक्ल में मौजूद है। थर का शुमार दुनिया के बड़े सहराओं में होता है। इसको दोस्त सहरा भी कहा जाता है क्योंकि दीगर सहराई इलाकों के मुकाबले में यहाँ रसाई आसान है। थर का ज़िली हेडक्वार्टर मिट्टी है। ये शहर एक खातून के नाम पर आबाद है। बाज़ रवायात के मुताबिक यहाँ माई मिठा नामी खातून का कुआं था जिसमें से मुसाफिर पानी पिया करते थे। मिट्टी पहुँचने के लिए उमरकोट, मीरपुर खास और बदीन से रास्ते आते हैं। आजकल यहाँ जारी कोयले से बिजली बनाने के मंसूबे की वजह से कराची से मिट्टी तक रसाई आसान हो गई है। आप कौमी शराह पर सफ़र करते हुए मकली से सजावल और वहाँ से बदीन और फिर बदीन से थर की हदूद में दाखिल होते हैं। थर को मिलाने वाली सड़क अच्छी है और तमाम छोटे बड़े शहरों को बाईपास दिए गए हैं, इसलिए कराची से मिट्टी 5 से 6 घंटे में पहुँचा जा सकता है। थर में हिंदू मुस्लिम भाईचारे की आला तरीन मिसाल कायम है। थर में हिंदू मुस्लिम सदियों से साथ साथ रहते आए हैं। कभी यहाँ मुसलमानों ने तो कभी हिंदुओं की हुकूमतें रही हैं। ईद हो या होली का त्यौहार, दशहरा हो या मुहर्रम, दोनों मज़ाहिब से तअल्लुक़ रखने वाले इसमें शरीक होते हैं। शहर में मौजूद दर्जन से ज़ायद मुस्लिम दरगाहों के मुंतज़मीन हिंदू बरादरी से तअल्लुक़ रखते हैं। इस शहर में गाय की कुर्बानी या गोश्त फ़रोख्त नहीं किया जाता। मिट्टी शहर टीलों के दरमियान में वाक़ है जिसकी आबादी में मुसलसल इजाफा हो रहा है। सबसे बड़े टीले को गड्डी बट कहा जाता है, जहाँ पर एक चबूतरा भी कायम है। यहाँ पर तालपुर हुक्मरानों के दौर की एक चेक पोस्ट भी वाक़ थी जो वक्त के साथ मस्मार कर दी गई। किसी ज़माने में गुजरात और राजस्थान से बैरूनी हमलावरों और डाकुओं पर नज़र रखने के लिए ये चेक पोस्ट बनाई गई थी। जैसे ही इस टीले के अकब से सूरज गुरूब होता है, शहर की बत्तियाँ जगमगाती हैं तो ऐसा महसूस होता है जैसे किसी ने पूजा या मेहंदी की थाली में मोमबत्तियाँ सजा दी हों, जबकि आसमां पर तारे इस मंज़र को और भी दिलकश बना देते हैं। थर में सकाफत और संगीत के रंग इंतहाई खूबसूरत है। थर की दस्तकारी कराची, इस्लामाबाद समेत मुल्क के कई बड़े शहरों में दस्तयाब है, जिसमें रवायती कपड़े, गर्म शालें, लेटर बॉक्स, वॉल पीस वगैरह शामिल हैं। बाज़ लिबास आज भी ब्लॉक प्रिंटिंग से बनाए जाते हैं। इनमें से कुछ चादरें आज भी खड्डी पर बनाई जाती हैं जो मशीन की बनी हुई चादरों से ज़्यादा पायदार होती हैं। मिट्टी से तकरीबन 40 किलोमीटर दूर इस्लामकोट वाक़ है। थर कोयले से बिजली की पैदावार करने की वजह से अहम शहर है, जिसके करीब एयरपोर्ट भी वाक़ है। किसी ज़माने में इस शहर को नीमों का शहर कहा जाता था, जहाँ बड़ी तादाद में नीम के दरख्त हुआ करते थे। शहर के अंदर एक बुज़ुर्ग संत नियोराम का आश्रम है। रवायत है कि थर में जब कहत आता और यहाँ से मुसाफिर गुजरते तो ये बुज़ुर्ग तमाम लोगों से चंदा जमा करके चावल बनाते थे और जिन्हें वो खुद आवाज़ लगाकर मुसाफिरों को खिलाया करते थे। सेवा के इस बिंत को अभी तक बरकरार रखा गया है।
ان کے آشرم میں انسانوں کے علاوہ جانوروں اور پرندوں کے لیے دانے دنکے اور پانی کا بھی انتظام ہے، اور یہاں آنے والے مسافروں سے مذہب نہیں پوچھا جاتا۔ تھر میں لوگوں کی اکثریت اگلو نما کچے گھروں میں رہتی ہے جن کی چھتیں گھاس سے بنی ہوتی ہیں۔ تھر میں لوگوں کی اکثریت اگلو نما کچے گھروں میں رہتے ہیں، ان کی چھتیں گھاس سے بنی ہوتی ہیں جو گرمی میں ٹھنڈی رہتی ہیں۔ ہر سال یا 2 سال کے بعد ان پر تازہ گھاس لگائی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ سیمنٹ اور مٹی سے بنے ہوئے کمرے بھی ہوتے ہیں جن کو لانڈی کہا جاتا ہے۔ یہاں پانی عام طور پر کنویں سے حاصل ہوتا ہے جس کے لیے گدھے اور اونٹ یا بیل کا استعمال ہوتا ہے۔ کنویں سے پانی نکالنے کی ذمہ داری مردوں کی ہے جبکہ گھروں تک پانی پہنچانے کی ذمہ داری خواتین کی۔ بدلتے وقت کے ساتھ کئی دیہاتوں میں اب ٹیوب ویل آ گئے ہیں، اس لیے سروں پر پانی کے 2 سے 3 مٹکے رکھ کر چلنے والی خواتین بہت کم نظر آتی ہیں۔ تھر میں قحط یا بارشوں کے بعد کی خوشحالی، یہاں کے لوگ مہمان نواز ہیں۔ اگر آپ کہیں گاؤں کے قریب رک جائیں تو مسافروں کی مدد کرنا اور ان کی مہمان نوازی مقامی لوگوں کی روایات میں شامل ہے۔ تھر میں مرد قمیض شلوار یا لنگی جبکہ مسلم خواتین قمیض شلوار اور ہندو خواتین گھاگھرا یا بعض ساڑی کا استعمال کرتی ہیں۔ خواتین کے کپڑے زیادہ تر شوخ رنگوں کے ہوتے ہیں جن میں سے بعض پر کڑھائی بھی کی جاتی ہے۔ دراصل جیسے ہی سورج غروب ہوتا ہے تو رن آف کچھ سے آنے والی ہوائیں موسم کو خوشگوار کر دیتی ہیں اور آسمان پر ٹمٹماتے تارے منظر کو دلکش بنانے میں مزید اضافہ کرتے ہیں۔ تھر کے اکثر گاؤں میں مور پرندے گھومتے پھرتے نظر آتے ہیں جو صبح کو گھروں میں دانہ چگنے آتے ہیں اور پھر جنگلوں میں چلے جاتے ہیں اور شام کو پھر لوٹتے ہیں۔ جہاں ہندو آبادی سے وہاں ان موروں کی تعداد زیادہ ہے کیونکہ اسے شری کرشنا اور سرسوتی دیوی سے منسوب کیا جاتا ہے۔ بعض دیہاتوں کی پنچایتوں نے مور پکڑنے یا فروخت کرنے پر جرمانے بھی عائد کیے ہوئے ہیں۔ تھر میں ہرن اور نیل گائے بھی پائی جاتی ہے جو انڈیا کے سرحدی علاقے رن آف کچھ کے قریب دیکھی جا سکتی ہے۔ ان کے شکار پر پابندی ہے اور سرحدی فورس رینجر اس کی نگرانی کرتی ہے۔ مٹی سے تقریباً 130 کلومیٹر دور قدیمی شہر نگر پارکر واقع ہے۔ کارونجر پہاڑی نے اس شہر کو جیسے گود میں لے رکھا ہے۔ سرخ گرینائٹ پتھر کے اس پہاڑ کا رنگ سورج کی روشنی کے ساتھ تبدیل ہوتے ہوئے نظر آتا ہے۔ یہاں ہندو مذہب کی کئی آستان یعنی مقدس مقامات بھی موجود ہیں جن میں ایک کو سادھوڑو گام کہا جاتا ہے جہاں ہندو برادری سے تعلق رکھنے والے افراد فوت ہونے والوں کی باقیات جلاتے ہیں۔ بعض روایات کے مطابق مہابھارت میں کوروں نے پانڈوں کو 13 سال کے لیے جلا وطن کیا تھا تو 5 پانڈے اس پہاڑ پر آ کر بس گئے۔ ان کے نام سے پانی کے تالاب موجود ہیں۔ ننگر پارکر پہاڑ سے شہد اور جڑی بوٹیوں سمیت لکڑی حاصل کی جاتی ہے۔ ایک کہاوت ہے کہ کارونجر روزانہ 1.25 سیر سونا پیدا کرتا ہے۔ ننگر پارکر شہر اس کے آس پاس میں جین دھرم کے مندر بھی واقع ہیں جو 12ویں صدی میں قائم کیے گئے۔ شہر میں موجود مندر کو دوبارہ سے مرمت کی جا رہی ہے جبکہ شہر سے باہر 2 مندروں کی زبوں حالی کا شکار ہے۔ ان کے ساتھ ساتھ ایک قدیم مسجد بھی واقع ہے۔ مختلف روایات کے مطابق یہ مسجد گجرات میں مسلمان حکمران نے تعمیر کی۔ بعض مورخین نے اس کو دلی کے حکمرانوں کے ساتھ جوڑتے ہیں۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ یہ خطہ جین دھرم والوں کا گڑھ رہا ہے۔ 13ویں صدی تک جین برادری نے تجارت میں عروج حاصل کیا اور جب یہ برادری خوشحال ہوئی تو انہوں نے یہ مندر تعمیر کروائے۔ موجودہ مندر 12ویں اور 13ویں صدی کے بنے ہوئے ہیں۔